अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। एक बाप और बेटी नदी पार कर रहे थे। नदी में पानी का बहाव बहुत ही ज्यादा था, तो बेटी ने बाप का हाथ बड़े जोर से पकड़ कर रखा था कि मैं कहीं फिसल न जाऊं। अचानक बेटी चीख कर बोली, बाबा आप मेरा हाथ पकड़ लें। बाप ने जवाब दिया, एक ही बात है बेटा, तूने मेरा हाथ पकड़ा या मैंने तेरा हाथ पकड़ा, क्या फर्क पड़ता है। बेटी का जरा जवाब सुनिए, आपके दिल को बहुत ही सुकून पहुँचेगा। बेटी बोली, बाबा मैंने आपका हाथ पकड़ा हुआ है, पानी का बहाव तेज हुआ तो मेरा हाथ छूट सकता है। अगर आप मेरा हाथ पकड़ लोगे तो पानी का बहाव चाहे कितना भी तेज हो, लेकिन आप मेरा हाथ नहीं छोड़ेंगे। नाज़रीन, आज हम आपको एक बहुत ही खूबसूरत वाक़या सुनाने वाले हैं, जिससे आप इंशाअल्लाह सबक ज़रूर हासिल करेंगे। मैं ज़हीर अहमद वल्द शबीर अहमद मरने से पहले ये वसीयत करता हूँ कि मेरी नमाज जनाजा मेरा बेटा नहीं बल्कि मेरी बेटी पढ़ाएगी। मेरी इस वसीयत के पीछे मेरी बहुत बड़ी ख्वाहिश है। मेरी बेटी ने ज़िंदगी भर कोई गुनाह नहीं किया, क्योंकि मेरी बेटी एक पाक शख्सियत है। मेरे शोहर ने जब सबके सामने बैठकर जब ये वसीयत पढ़ी, मेरी आंखें फटी की फटी रह गई। मैं तो सुबह सुबह उठी ही थी जब मुझे घर वालों के शोर ने जगा दिया। मैं समझी कि कोई मामूल की बात होगी, मगर पता चला कि मेरे ससुर क़ज़ाए इलाही से वफात पा चुके हैं। मेरे ससुर बहुत शरीफ और नफीस शख्सियत के मालिक थे। उनके मरने की खबर सुनकर मेरी आंखों से आंसू जारी हो गए, मगर मेरी नंद के बारे में उन्होंने जो वसीयत की थी उसने हम सब को हैरत में डाल दिया। मेरे ससुर नमाजी, परहेजी और मुत्तकी शख्स थे। जाहिर है वो कोई बेफजूल बात तो नहीं कर रहे थे। उनकी वसीयत मेरे शोहर ने हम सब के सामने पढ़कर सुनाई तो हम लोग भी हैरान हो गए, मगर एक कमरे में हम सब मौजूद थे और दुआ मौजूद न थी। दुआ मेरे ससुर की बेटी थी, यानी मेरी सबसे छोटी नंद। उसकी उम्र 30 साल हो चुकी थी, मगर दुआ के बारे में उसके बाप की ये वसीयत सुनकर हम सब ही हैरान थे। किसी ने सोचा भी नहीं था कि ज़हीर साहब के मरने पर वो इतनी अजीबो गरीब वसीयत करके जाएंगे, जिसे पूरा करना नामुमकिन नजर आता था। मेरे शौहर कहने लगे, चलो दुआ के कमरे में चलते हैं, चलकर उसे भी ये बताते हैं, क्योंकि जब से अब्बा जान की वफात का ऐलान हुआ था दुआ कमरे में बंद हो गई थी। वैसे भी वो कमरे में हमेशा अकेली रहती, दरवाज़ा बंद होता और वो बाहर कम ही आया करती थी। मुझे वो दिन अच्छी तरह से याद है जब मेरी शादी के रोज़ एक औरत मेरे सामने आई और मुझसे कहने लगी, अपनी नंद दुआ से बचकर रहना, तुम नहीं जानती कि वो किस किस्म की लड़की है। तुम अभी उस घर में नई नई आई हो, देख लेना वो तुम्हारे साथ क्या सलूक करेगी। मैं तो उस औरत की बातों से ही डर गई, मगर जब से मैं इस घर में आई थी मैंने एक ही बात महसूस की थी, दुआ तो अपने कमरे से बाहर ही नहीं निकलती थी, हर वक्त अपने कमरे में बंद रहती। लेकिन पता नहीं वो ऐसा क्यों करती थी। रात को उसके कमरे से अजीब अजीब आवाज़ें आती थी। ये सारी खसूसी चीज़ें जो मैंने अपने जहन में बिठाई हुई थी, कभी किसी से ना कही थी, क्योंकि इस घर में दुआ के बारे में कोई बंदा बात ही नहीं करता था। बल्कि दुआ तो बाहर ही नहीं आती थी, वो तो ऐसे था कि जैसे इस घर में रहती ही नहीं थी। उसने जिंदगी भर शायद ही किसी से बात की होगी। नंद ने पूछा कि क्या बात है। हमने कहा कि अब्बा जी ने तुम्हारे बारे में एक वसीयत की है। मैं जानती थी कि उसे जायदाद वगैरह में कोई लालच नहीं थी। कहने लगी कि मुझे अपनी जायदाद नहीं चाहिए, आप लोग अपने अपने हिस्से ले लें, मेरा रहने दे दें। नहीं दुआ, बात अपने अब्बा जी के जनाजे के बारे में है और तुम्हें ये बात सुनना पड़ेगी। दुआ ने दरवाज़ा खोला। मेरे शोहर कमरे में दाखिल हो गए। मैंने देखा कि दुआ अभी तक खुद को काली चादर में लपेटे हुए थी। लग रहा था जैसे वो हम सब से कुछ छुपा रही हो। मेरे शोहर ने उसे वो सारी वसीयत पढ़कर सुना दी। दुआ परेशान हो गई। भाईजान, आपको भी पता है कि मैं सारी जिंदगी अपने कमरे से बाहर नहीं निकलूंगी। अब आप मुझसे कैसे ये तवक्को कर सकते हैं कि मैं जाकर अब्बा जान की नमाज जनाजा पढ़ाऊं? आप इस वसीयत के बारे में मौलाना साहब से पूछकर कोई ऐसा हल निकाल लें कि जिसमें मुझे घर से बाहर ना निकलना पड़े, वरना आप तो जानते हैं कि मेरे लिए ये किस कदर मुश्किल काम है। मैं तो चाहकर भी ऐसा नहीं कर पाऊंगी। दुआ की बात सुनकर मेरे शोहर गुस्से में आ गए और बोले, तुम होश में तो हो दुआ? ये अब्बा जान की वसीयत है, उनकी आखिरी वसीयत है, तुम्हें इसको पूरा करना ही पड़ेगा। कोई बेटी अपने बाप की आखिरी ख्वाहिश से कैसे मुंह फेर सकती है? दुआ, तुम्हें शर्म आनी चाहिए ये बात करते हुए। जब मेरे शोहर ने ये बात दुआ से कही तो वो जज्बाती हो गई। अच्छा भाई, मैं कोशिश करती हूँ,
मैं ऐसा कर लूं, लेकिन मैंने तो कभी नमाज जनाजा पढ़ाते हुए किसी को नहीं देखा। आप ये जानते हैं कि मैं कभी घर से बाहर नहीं निकली, तो फिर आप मुझसे ये तवक्को कैसे कर सकते हैं? पहले आप मुझे नमाज जनाजा की सब फराइज समझा दें कि नमाज जनाजा कैसे पढ़ाई जाती है, उसके बाद ही मैं कुछ सोचूंगी। मेरा शोहर बोला, दुआ सोचने का वक्त नहीं है, तुम्हें जल्दी करना होगा। अभी तुम थोड़ी देर में तैयारी कर लो, अब्बा को गुस्ल दिया जा चुका है, अब बस तुम्हारा इंतजार है। मैं सब लोगों को जमा करता हूँ, तुम्हें बाहर आके नमाज जनाजा पढ़ानी ही होगी। मैंने मौलवी साहब से पूछ लिया है। मौलवी साहब ने कहा है कि जैसे आपके अब्बा जान की वसीयत है उसे पूरा किया जाए, क्योंकि किसी भी मुर्दे की वसीयत को रद्द नहीं किया जा सकता, वो भी उस वक्त जब वो आपके लिए एक नेक और शफीक बाप की हैसियत से रहे हों। मेरे शौहर ने अपनी बहन को समझा दिया था कि वो उसकी कोई बात नहीं सुनेंगे, इसलिए उसे नमाज जनाजा पढ़ाना ही होगा। फिर पता नहीं मेरे शौहर को क्या सूझी, मुझसे कहने लगे कि तुम बाहर जाओ, मुझे दुआ से अकेले में बात करनी है। मुझे शक सा होने लगा, क्योंकि दुआ मेरी वो नंद थी जिसके बारे में मैंने लोगों से बहुत बुरी बुरी बातें सुन रखी थीं। मैं कमरे से बाहर आ गई, मगर मेरा जहन सिर्फ और सिर्फ कमरे की तरफ ही लगा हुआ था। मैंने बाहर आकर देखा तो काफी सारी औरतें हमारे घर में ताज़ियत के लिए आ चुकी थीं। मैंने जब दुआ की फुप्पो को ऐसे कमरे में झांकते हुए देखा तो पूछा, क्या बात है? मैं तो दुआ को ढूंढ रही हूँ, उसके बाप ने जो वसीयत की है क्या वो उसे पूरा करेगी? ये सुनकर मुझे हैरत हुई कि दुआ की फुप्पो को ये बात कैसे पता चली कि उसके अब्बा ने क्या वसीयत की है। मैंने पूछा, शुमाइला आंटी, आपको कैसे पता कि दुआ के अब्बू ने ये वसीयत की है? आंटी बोली, लो जी, मैं खानदान की हूँ, मुझे नहीं पता होगा तो किसको पता होगा। मुझे तो लगता है कि ज़हीर की अकल पर पर्दा पड़ गया था, जो अपनी इस बदकार और बेहया बेटी को जनाजा पढ़ाने के लिए कह दिया, वो भी उस बेटी को जो इतनी बदकार और बदकिरदार हो। कोई ऐसे कैसे कह सकता है? मैं बोली, ये क्या कह रही हैं शुमाइला आंटी? दुआ कैसे बदकार हो गई? अब तो वो यतीम हो गई है, कम से कम उसके बारे में आप ऐसी बातें तो ना करें, उस बेचारी को बहुत दुख होगा। मेरी बात सुनकर शुमाइला आंटी मेरे मजीद करीब होकर बैठ गई और बोली, तुम्हारी जिस नंद के बारे में तुम्हारे ससुर ने इतनी बड़ी वसीयत की है, क्या उसकी हकीकत तुम जानना चाहोगी? शुमाइला आंटी की बात सुनकर मेरे भी कान खड़े हो गए। अगरचे ये मौका ऐसी बातों का नहीं था, मगर शुमाइला आंटी ने मुझे खामखा तजस्सुस में डाल दिया था। मुझे यूं लग रहा था जैसे उनके पास कोई बहुत बड़ा राज है। वो मुझसे कहने लगी, तुम यहाँ से उठकर छत पर चलो, तुम्हें ना सिर्फ कुछ दिखाऊंगी बल्कि तुम्हें पूरी की पूरी कहानी भी सुना दूंगी। तुम्हें भी अपनी नंद के करतूतों का पता चल जाएगा, तो तुम ये कहोगी कि नमाज जनाजा पढ़ाना तो दूर की बात, इसे तो कोई सलाम भी ना करे। अभी तुम उसके माजी से वाकिफ नहीं हो। शुमाइला आंटी ने मुझे परेशान कर दिया था, लेकिन मैं भी अब उनसे पूरी कहानी सुने बगैर बिल्कुल नहीं रह सकती थी। फिर वो बोली, मैं तुम्हें आंखों देखा हाल बताती हूँ। ये आज से तकरीबन 8 साल पहले की बात है। इन दिनों दुआ कॉलेज जाया करती थी, वो अपनी पढ़ाई जारी रखे हुए थी। हमने तो दुआ का रिश्ता भी मांग लिया था। मुझे दुआ शुरू से ही पसंद थी। कमबख्त है ही इतनी खूबसूरत कि कोई भी उसे देखता उसकी सूरत पर फिदा हो जाता। ऐसे ही मेरा बेटा भी दुआ के पीछे पागल था। एक दिन मैंने उससे कहा कि मैं तुम्हारे घर रिश्ता लेकर आऊंगी। वो मान गई, खुश हो गई। मैं भी खुश थी कि चलो बच्चे भी आपस में एक दूसरे को पसंद करते हैं और मेरा भी ज़हीर साहब के साथ ताल्लुक मजबूत हो जाएगा। मैं तो इसी गर्ज से उनके घर रिश्ता लेकर गई। उन लोगों ने कबूल भी कर लिया। मैंने दुआ को मंगनी की अंगूठी भी पहना दी। बस मैं तो अब उसे अपनी अमानत समझने लगी थी। फिर एक रात उन लोगों के घर से चीखों पुकार की आवाज़ें आने लगी और चीखों पुकार की आवाज़ें ऐसी थीं कि सुनकर मैं भी उनके घर की तरफ भागी, मगर घर का दरवाज़ा बजाने के बावजूद भी नहीं खुला। घर का दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया गया था। मुझे बड़ा अजीब लग रहा था, दिल भी परेशान था कि क्या हुआ है। अंदर से चीखों पुकार की आवाज़ें सुनकर मेरे भी रोंगटे खड़े हो गए। मेरे साथ मेरा बेटा भी था। हमने जब दरवाज़ा बजाया और किसी ने नहीं खोला, दरवाज़ा बजा बजा कर हम लोग थक गए, तो फिर घूमकर हम लोग उन्हीं के मकान की पिछली तरफ चले गए, क्योंकि मकान की पिछली तरफ से खिड़की से नजर आता था। खिड़की के अंदर से हम घर का माहौल देखना चाहते थे। जाहिर है अंदर का माहौल देखकर ही पता चलना था कि अंदर क्या हो रहा है। हमें तो इसी बात की परेशानी थी कि कहीं कोई हादसा तो नहीं हो गया, मगर खिड़की से जो देखने को मिला उस मंजर ने हमारे तो जैसे होश ही उड़ा दिए थे। मैंने कभी इस दुआ के बारे में ऐसा सोचा ही नहीं था। मैं तो कभी अपने वहमों गुमान में भी ये तसव्वुर नहीं कर सकती थी कि दुआ ऐसी लड़की निकलेगी। मैं तुम्हें क्या बताऊं इसके बाद क्या हुआ।
میرا بیٹا تو وہ منظر دیکھتے ہی جیسے بے ہوش ہونے کو تھا۔ میرے بیٹے کی آنکھوں کے سامنے اس کی منگیتر کسی اور کی باہوں میں جھول رہی تھی۔ میرا بیٹا تو غصہ ہو کر وہاں سے چلا گیا۔ میں نے ان لوگوں کے گھر کا دروازہ کھولنے کا انتظار کیا۔ ان لوگوں نے جب دروازہ کھولا تو رو پیٹ رہے تھے۔ ظہیر کہنے لگا، باجی ہمارے گھر ڈاکو پڑ گئے تھے، انہوں نے سارا مال بھی لوٹ لیا، میری بیٹی اور بہو کے ساتھ بھی بدتمیزی کی۔ ظہیر مجھ سے نظریں چرا رہا تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے اسے اپنی بیٹی پر یقین نہیں تھا۔ میں نے اس سے پوچھا بھی کہ وہ ڈاکو کون تھے، کہاں سے آئے تھے اور تم پولیس کے پاس کیوں نہیں جا رہے؟ کہنے لگا، باجی مجھے نہیں پتا، وہ تو بس اپنے چہروں پر نقاب چڑھائے ہوئے تھے اور ہمیں لوٹ پوٹ کر چلے گئے۔ میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ ظہیر کی عدم دلچسپی سے معلوم ہو رہا تھا کہ جیسے وہ اپنی بیٹی کے کرتوتوں پر پردہ ڈال رہا تھا، مگر ہم تو ایسا نہیں کر سکتے تھے کیونکہ میں نے تو اپنے بیٹے کا رشتہ اس سے کیا تھا اور میں کسی ایسی عورت کو اپنے گھر نہیں لا سکتی تھی جس کا خون ہی گندا ہو، جو ایسی حرکتیں کرتی پھر رہی ہو۔ ہمارے دادا دادی اماں ابو تو ایسے نہیں تھے۔ پتہ نہیں دعا کس پر چلی گئی، شاید اپنی ماں پر چلی گئی ہوگی، وہ بھی اسی طرح محبت کی شادی کر کے ظہیر کے گھر آئی تھی۔ دیکھو اس کا نتیجہ کس کس کو بھگتنا پڑا ہے۔ میں تو اس لیے کہتی ہوں کہ جب بھی بیاہ کرو کسی خاندانی لڑکی سے کرو۔ اب تم جذباتی ہو کر دعا کی شادی اپنے بھائی سے کرنے پر تلی ہوئی ہو، یہ بات بھی مجھے پتہ چلی ہے، مگر ایک بات جان لو، اس واقعے کے بعد جو کچھ دعا کے ساتھ ہوا تھا وہ پورے محلے نے دیکھا، اور اسی وجہ سے تو دعا کا آج تک کوئی رشتہ نہیں مانگتا، اسی وجہ سے تو دعا گھر پر بیٹھی ہوئی ہے۔ اتنی خوبصورتی کے باوجود بھی 30 سال کی عمر ہو گئی ہے، اس کے پیچھے کوئی اور وجہ ضرور ہوگی۔ میں تو مان ہی نہیں سکتی کہ ظہیر ایسی بے وقوفوں والی خواہش کرے، اور تم جانتی ہو کہ اس ڈکیتی کے بعد ان کے گھر میں کیا ہوا تھا؟ دعا نے تو گھر سے نکلنا ہی چھوڑ دیا تھا، اور وہ چھوڑتی بھی کیوں نہیں، کیونکہ وہ پیٹ سے ہو گئی تھی۔ کسی ناجائز بچے کو پالنا اور دنیا کے سامنے لانا آسان بات تو نہیں ہوتی۔ پہلے تو ظہیر نے اپنی بیٹی کے کرتوتوں پر پردہ ڈالنے کی کوشش کی، مجھ سے بھی کہا کہ آپا تم رشتہ ختم نہ کرو، میری بیٹی میں ایسی کوئی بات نہیں، تم بلا وجہ شک کر رہی ہو۔ میں کیسے شک نہ کرتی، تم یہ بتا دو۔ جیسے جیسے مہینے بڑھ رہے تھے یہ دعا کی ماں پریشان ہو رہی تھی۔ کچھ دنوں کے بعد اس کی ماں نے دعا کو اپنی بڑی بہن کے پاس بھیج دیا۔ ٹھیک 7 مہینے کے بعد وہ واپس آئی تھی تو اس کے خد و خال ہی بدل چکے تھے۔ ایسا لگتا تھا کہ جیسے وہ بہت بڑا گناہ کر کے آئی ہے۔ اب اس دعا میں پہلی والی بات نہیں رہی تھی۔ بس اس کے بعد اس نے گھر میں رہنا شروع کر دیا۔ کچھ عرصے کے بعد قرآن پاک پڑھنے لگی اور محلے کے بچوں کو بھی قرآن پاک پڑھانا شروع کر دیا، مگر مجھے سب پتا ہے کہ یہ سب اس کی نوٹنکیاں تھیں۔ اب یہ باپ والا ناٹک کر کے پتہ نہیں کیا ثابت کرنا چاہتی ہے۔ میں شمائلہ آنٹی کی باتیں سن کر ایک جگہ ساکت ہو کر رہ گئی۔ مجھے دعا کے بارے میں اتنی ساری باتیں تو کبھی بھی معلوم نہیں تھی۔ میں خاموشی سے اٹھ کر نیچے آ گئی۔ دعا کہنے لگی کہ بھابی میں تیار ہوں، ابا کا جنازہ پڑھانے کی میں نے مکمل تیاری کر لی ہے۔ ویسے بھی مجھے علم تو تھا کہ ابا ایسا کچھ کریں گے، لیکن مجھے یقین نہیں تھا کہ ابا اتنا بڑا قدم اٹھا لیں گے۔ بہرحال ابا کی مرضی، جیسا وہ کہیں میں اسی میں خوش ہوں۔ اور اب دعا مجھے بدلی ہوئی عورت لگ رہی تھی، مجھے اس پر ذرا بھی ترس نہیں آ رہا تھا، بلکہ وہ تو بالکل ٹھیک ٹھاک تھی۔ تبھی میرے شوہر نے دعا سے کہا کہ اس کو نقاب اتارنا پڑے گا۔ دعا بولی، کیا مطلب بھائی جان، میں اتنے سارے مردوں کے سامنے بنا نقاب کی جاؤں گی؟ ابا کی وصیت پر اگر عمل کرنا ہے تو پھر تمہیں یہ بھی کرنا پڑے گا۔ ابا نے خود مجھ سے کہا تھا کہ دعا کبھی اپنا چہرہ نہیں چھپائے گی، اپنا چہرہ کھلا چھوڑو اور چل کر ابا کا نماز جنازہ پڑھاؤ۔ پھر میرے شوہر نے سختی سے دعا کی طرف دیکھ کر کہا، اب تو مجھے اس پر شک ہو رہا تھا کہ وہ باہر کیوں نہیں جانا چاہتی۔ بہرحال دعا نے بڑی ہمت دکھائی، اس نے اپنے بال باندھ لیے، اچھے سے خود کو ڈھانپ لیا، چہرہ کھلا چھوڑا اور میرے شوہر کے ساتھ گھر سے چلی گئی۔ سب عورتیں بھی حیران ہو رہی تھی کہ دعا اپنے باپ کا نماز جنازہ پڑھانے جا رہی ہے، اور اس کے کردار پر بھی سب کو شک تھا۔ بہرحال تقریباً شام کے وقت جب جنازہ دفن ہو گیا تو میرا شوہر دعا کو گھر لے کر آیا۔ میں حیرت سے اسے دیکھنے لگی، اس کے چہرے پر بھی عجیب خوشی تھی۔ وہ دعا جو گھر سے نکلتے ہوئے اپنے چہرے پر عجیب سی اداسی لے کر گئی تھی، جس کی آنکھوں سے صرف پریشانی جھلک رہی تھی، اب وہ بہت خوش دکھائی دے رہی تھی، اور میں نے دیکھا کہ میرا شوہر بھی مطمئن سا لگ رہا تھا۔ دونوں کی آنکھوں میں عجیب سا اطمینان تھا۔ میں نے اپنے شوہر سے پوچھا کہ کیا دعا نے نماز جنازہ پڑھائی؟ کہنے لگا پڑھانے کی نوبت ہی نہیں آئی۔ کیوں نہیں آئی؟ ایسا کیا ہو گیا؟ وہ بولے، بس میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ ابا کی یہ وصیت بلا وجہ نہیں تھی، اس کے پیچھے بہت بڑی حکمت تھی جو ہمیں آج سمجھ آئی۔
میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ایک باپ اپنی اولاد کے بارے میں یہاں تک بھی سوچ سکتا ہے۔ اب تم سب لوگ گھر میں تیاری کرو، 1 مہینے کے بعد دعا کو رخصت کر کے اس کے گھر بھیج رہا ہوں۔ اس کی شادی ہو رہی ہے، رشتہ مل چکا ہے، بات بھی پکی ہو چکی ہے۔ میں اپنے شوہر کے منہ کی طرف دیکھنے لگی، میں تو ہکا بکا رہ گئی۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ دعا کی شادی ہو جائے گی؟ آپ نے تو کسی رشتہ دار کو بھی نہیں بلایا اور گھر میں کوئی رشتہ بھی نہیں آیا، پھر یہ بات آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ میری بات سن کر میرے شوہر مسکرائے اور بولے، بس ابا نے اس کا کام کر دیا تھا۔ ابا جان نے اپنی بیٹی کے لیے جو سوچا وہ بہترین تھا۔ تمہیں پتا ہے کہ اس کی شادی کس سے ہو رہی ہے اور کیوں ہو رہی ہے؟ بلکہ تمہیں کیوں بتاؤں، تم تو بدنیت عورت ہو، اور میری بہن کے بارے میں تو نے نہ تو کبھی اپنے منہ سے کوئی اچھے الفاظ نکالے اور نہ کبھی اس کے بارے میں اچھی سوچ رکھی۔ اپنی بہن کی شادی کی تیاری میں خود کروں گا۔ شوہر کا یہ رویہ میرا دل دکھا رہا تھا، مگر میں خاموش تھی کیونکہ مجھے کوئی بات سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی۔ میں نے سب لوگوں سے پوچھا، کیا دعا نے نماز جنازہ پڑھایا؟ کسی نے مجھے کوئی خاص جواب نہیں دیا، شاید کوئی اس بات سے واقف ہی نہیں تھا۔ میرے شوہر نے مجھے کچھ بھی بتانے سے انکار کر دیا، بس مجھ سے یہی کہا کہ دعا کے نکاح کی تیاری کرو، میں اس کی شادی کروں گا۔ اب وہ اس گھر سے چلی جائے گی۔ مگر شمائلہ آنٹی وہ واحد عورت تھی جنہوں نے مجھے سچ اور حقیقت سے دوبارہ آگاہ کیا۔ پتہ نہیں وہ کیسے اس وقت قبرستان میں موجود تھی۔ انہوں نے دعا کو اپنے باپ کے جنازے میں جاتے دیکھا تھا، پھر آ کر اس نے عورتوں کے بیچ ہی مجھے بتایا کہ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی۔ اس دن جو بھی باتیں میں نے تم سے کی تھیں ان کا دوسرا رخ تو میں نے دیکھا ہی نہیں تھا، اور میں تو بس خود کو ہی صحیح سمجھتی رہی۔ میں یہ بات نہیں جانتی تھی کہ وہ شخص جو اس دن دعا کے ساتھ میں نے دیکھا تھا وہ کوئی اور نہیں بلکہ اس کا شوہر تھا۔ یہ وہی آدمی تھا جس کے ساتھ دعا نکاح کر چکی تھی، مگر اپنے باپ کے رعب اور دبدبے کی وجہ سے اس نے کبھی بھی کسی کے سامنے نام نہیں لیا تھا۔ وہ خفیہ طور پر مدثر سے نکاح کر چکی تھی اور باپ کو پتہ تو چل گیا، لیکن اس نے اپنی عزت رکھنے کے لیے کہا، ہم تمہارا نکاح نہیں مانتے، تمہیں شمائلہ کے بیٹے سے ہی شادی کرنا پڑے گی۔ جس کے ساتھ دعا نے خود نکاح کیا تھا وہ بہت امیر ترین شخص تھا، اور جو کچھ اس نے ڈاکوؤں کی آڑ میں دعا کے ساتھ کیا وہ تو اس کا بدلہ تھا، وہ انتقام جو اس نے اس وقت سے سوچ رکھا تھا جب سے دعا نے اپنے ماں باپ کی پسند کے سامنے اپنا سر جھکا دیا تھا۔ مگر وہ بھی خاندانی شخص تھا، اس نے دعا کو چھوڑا نہیں، اس امید پر کہ اس کے ساتھ تعلق قائم کیا تھا کہ وہ اپنی اولاد کی خاطر اس کو قبول کر لے گی۔ اس میں سب سے بڑی غلطی اس کے ماں باپ کی ہے، جنہوں نے اس پر ذہنی دباؤ ڈالا اور اس سے اس کی اولاد بھی چھینی اور اس کو شوہر سے بھی دور کر دیا اور زندگی بھر کے لیے اسے خوشیوں سے محروم کر دیا۔ دعا نے لوگوں کے الزامات سہ لیے مگر لوگوں کے سامنے اپنی زبان نہیں کھولی، نہ ہی کسی کو بتایا کہ جو شخص اس کے گھر آیا تھا وہ اس کا اپنا شوہر تھا۔ اس واقعے نے ظہیر کو بھی اللہ کے قریب کر دیا۔ پتہ نہیں اس کو یہ بات کیسے معلوم تھی کہ جو کچھ وہ سوچ رہا ہے وہ ممکن ہو پائے گا۔ دعا کا شوہر بھی جنازے میں آیا تھا۔ جب اس نے اپنی بیگم کو سب کے سامنے دیکھا تو اس سے رہا نہیں گیا۔ بے اختیار وہ اپنی بیگم سے معافی مانگ کر اس کے پاؤں پڑ گیا اور کہنے لگا، میں تمہیں اپنانے کو تیار ہوں۔ دعا تو شاید ہی اسے بھول چکی تھی، زندگی میں آگے بھی بڑھ چکی تھی، مگر شاید اس کے باپ کے جنازے پر اسے اس طرح دیکھ کر اس شخص کا پچھتاوا جاگ اٹھا اور اس نے دعا کو اپنی بیوی کے طور پر قبول کر لیا۔ اسی وجہ سے تمہارے شوہر نے تمہیں کہا ہے کہ دعا کے نکاح کی تیاری کرو، کیونکہ وہ شخص اسے دوبارہ نکاح کرے گا، بارات لے کر آئے گا، اسے عزت سے لے کر جائے گا۔ اور دیکھو، باپ کا نماز جنازہ تو اس نے پڑھایا ہی نہیں، مگر کتنی بڑی حکمت تھی اس کے پیچھے کہ دعا کو اس کے شوہر سے ملوا دیا۔ سچ ہے کہ ماں باپ مرتے ہوئے بھی اپنی اولاد کے بارے میں ہی سوچتے ہیں۔ ناظرین، آج کا یہ خوبصورت واقعہ یقیناً آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا۔ یہ واقعہ آپ کو کیسا لگا نیچے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ آج کی اس ویڈیو میں تھا بس اتنا ہی۔ مزید اسلامی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے اللہ کی شان چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود بیل کے آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں۔ شکریہ۔